नंबर 4 सूरत निसा आयत नंबर 91 तफसीर सताजिदून, ये आया है चौथा ग्रुप। और इनमें से सताजिदून तुम पाओगे, सीन के दो तर्जुमे किए गए। सीन का एक तर्जुमा तो ये किया गया है कि अच्छा एक बात इसमें रह गई, ये देखो दोनों किस्म के जो मुनाफिकीन है, इन्नल्लज़ीना यसिलूना इला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाक, एक किस्म जो दर हकीकत दूसरी है, लेकिन फिलहाल में से एक किस्म हम कह रहे हैं कि जो जाकर पनाह ले ली उन्होंने किसी ऐसी कौम से कि तुम्हारे उस कौम के दरमियान आपस में मुआहदा हो चुका है, एक, और दूसरे वो हसरत सुदूरुहुम, जिनके दिल लड़ाई से भर गए हैं। ये दोनों जो है ना किस्म के काफिर, ये दोनों काफिर जो है मुसलमान से महफूज हो गए ना, मुसलमानों को तो नुकसान नहीं दे रहे। एक तो इस वजह से नहीं दे रहे कि तो खुद किसी की पनाह में है, अपनी जानें उनकी बच नहीं सकती थी, और दूसरे इस वजह से नहीं दे रहे कि खुद जंग से बेजार हुए हैं। इन दोनों को अल्लाह ने बता दिया कि मुसलमानों को इनसे हिफाजत है, लिहाजा इनके खिलाफ कोई जिहाद नहीं। ये मौक़िफ़ है शिबली नौमानी का, और इस जैसे और दलाइल के साथ कि वो कहते हैं कि इस्लाम ने जिहाद जो करार दिया था अपने दिफा के लिए किया है, इसलिए नहीं किया कि लोगों पर काफिर हर एक को मारे। ये शिबली का मौक़िफ़। और हम कहते हैं इस्लाम ने जिहाद इसलिए शुरू किया था कि दुनिया में अदल के निजाम को वो कायम करे, और जहां जहां जुल्म इंसानों पर हो रहा है इंसानों में इस जुल्म को मिटाए और खत्म करे। ये थी चीज, ठीक है। तो यहां से भी उनकी दलील निकल आती है कि कहते हैं ये दो कौमें, दो किस्म के काफिर तुम्हें कुछ नहीं कह रहे, तुमसे लड़ने की कोई सूरत ही नहीं है। फमा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, अल्लाह ने तुम्हारे लिए कोई राह छोड़ी ही नहीं, अब लड़ ही नहीं सकते। समझ में आई? ठीक है। ये मुश्किल आयात हैं, यहां पहुंच के आदमी फंस जाता है, तर्जुमे में भी और तफसीर में भी, इसलिए इसको इतना वाज़ेह कर दें। चौथा ग्रुप आ गया मुनाफिकीन का, सतजिदून, तुम पाओगे। सीन का तर्जुमा एक तो ये किया गया है कि अनकरीब अभी तुम्हें मिलेंगे कुछ लोग, और एक तर्जुमा ये किया गया है सीन का कि कॉन्टिन्यूसली मुसलसल तुम्हें ऐसे लोग मिलते रहेंगे क़यामत तक। एक गिरोह ऐसा मिलेगा, युरीदून, जो ये चाहेंगे यानी जाहिर करेंगे कि इयामनुकुम, कि वो तुमसे भी अमन में रहना चाहते हैं, लड़ना ही नहीं चाहते। और यामनु कौमहुम, और वो ये चाहते हैं कि अपनी कौम से भी अमन में रहें, अमन में रहें तुमसे भी और अपनी कौम से भी। एक चौथा गिरोह तुम्हें ऐसा भी मिलेगा। तो देखिए यहां ऊपर जो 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 हमने तीसरा गिरोह दर हकीकत जिक्र किया कि हसरत सुदूरुहुम इन युकातिलुकुम और युकातिलु कौमहुम, तो जिनके दिल भर गए हैं लड़ाइयों से कि वो तुमसे आकर लड़ें या अपनी कौम की तरफ से लड़ें। ये एक और ये है। इसमें फर्क क्या हुआ? फर्क ये हुआ कि जो आखिरी चौथा ग्रुप है ना, अल्लाह ने फरमाया ये जाहिर तो ये करते हैं कि यामनुकुम व यामनु कौमहुम, कि तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें, कई शरारतों में हिस्सा न लें। लेकिन हालत यह है कुल्लमा रुद्दू, जब भी बुलाए जाते हैं, जब भी दावत दी जाती है, जब भी फेरे जाते हैं इलल फितनते, मुसलमानों के कत्ल के लिए, फितना से मुराद मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए, उनके फीहा, उसमें कूद पड़ते हैं, जाहिर यही करते हैं कि हमने कोई जंग नहीं करनी, हम चाहते हैं अमन से रहें। और जब बुलाया जाता है फसाद करने को तो उनके उलट जाते हैं, टूट पड़ते हैं फीहा, उस फितने में, मुसलमानों के कत्लेआम में ये भी शरीक हो जाते हैं। तो देखो इन लोगों का क्या हुक्म है इस चौथे गिरोह का, जो बज़ाहिर दूसरे गिरोह की तरह है। तो दूसरे को तो हमने कह दिया था कि ना तुमने पकड़ना है ना कत्ल करना है, बस छोड़ दो उनको। लेकिन ऐसे अगर मिल जाए तो इल्लम यातज़िलुकुम, से ये लोग अगर तुमसे किनारा नहीं पकड़ते यानी अलग नहीं होते। एक कुल्लमा रुद्दू इलल फितनति उरकुसूफिया, जब भी ये लोग पलटाए जाते हैं फितने की तरफ उसमें टूट पड़ते हैं। तो इल्लम यातज़िलुकुम, सो अगर ये लोग तुमसे, पहली बात तो यह है कि अलग नहीं होते, वयल्क़ू इलैकुमुस्सलामा, और तुम्हारी तरफ पैगाम नहीं भेजते, किस चीज का? सलामती का। दो वयकुफ़्फ़ू अयदियहुम, और अपने हाथों को नहीं बंद करते, तो फिर फख़ुज़ूहुम, इन्हें पकड़ लेना, इसलिए कि ये भी दर हकीकत हरबी काफिर है। तीन चीजें बताई, एक तो ये कि यातज़िलुकुम, तुम्हें छोड़ दें, इनके इरादे दुरुस्त हो जाएं, और ये उस दूसरे गिरोह की तरह हो जाए कि हम नहीं लड़ेंगे भी, बिल्कुल नहीं, मुसलमानों से भी नहीं लड़ते, काफिरों की तरफ से भी नहीं लड़ते, हम तो बिल्कुल अलग है। वयल्क़ू इलैकुमुस्सलामा, और तुम्हें सलामती का पैगाम भी भेज दें कि हम सुलह से रहने चाहते हैं। नहीं, हाँ, जो बात सोच रहे थे अब आई। हाँ, कुल्लमा रुद्दू इलल फितनति उरकुसूफिया, जब भी ये फितने में डालना चाहते, जब भी फितना खड़ा होता है मुसलमानों को कत्ल करने का, उरकुसूफिया इसमें टूट पड़ते हैं। तो इल्लम यातज़िलुकुम, और अगर ये तुम्हें न छोड़ें, अब बात बनी, तो इल्लम यातज़िलुकुम, अगर ये तुम्हें नहीं छोड़ते, वयल्क़ू इलैकुमुस्सलामा, और तुम्हारी तरफ सुलह का पैगाम नहीं भेजते। ये लम जो है ना, ये कर रहा है नफी, जैसे ला नफी के लिए आता है, किसी चीज को माइनस करने के लिए, ये लम का लफ्ज भी नफी करने के लिए आता है। तो ये देखिए लम का जो है नफी का असर ये सब पर पड़ेगा। पहली बात ये कि लम यातज़िलुकुम, वो तुम्हें नहीं छोड़ते, वलम युल्क़ू इलैकुमुस्सलामा, और तुम्हारी तरफ सलामती का पैगाम भी नहीं भेजते, वलम यकुफ़्फ़ू अयदियहुम, और न ही अपने हाथों को रोकते हैं जंग करने से। समझे? ये तीनों जगह नफी हो जाएगी। बज़ाहिर ऐसे मालूम होता है कि नफी एक है, लेकिन अल्लाह ताला ने तीनों चीजों की नफी फरमा दी है कि ये तुम्हें एक ऐसी कौम मिलेगी, अनकरीब तुम देखोगे ऐसी कौम को जो बज़ाहिर तो ये कहते हैं कि ना हम उनकी तरफ से लड़ें ना तुम्हारी तरफ से लड़ें, यानी उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है लड़ाई में, अमन में रहें तुमसे भी अपनी कौम से भी। लेकिन हाल हकीकत में यह है कि कुल्लमा रुद्दू इलल फितनति, जब भी मुसलमानों को कत्ल करने का मौका आता है उनके सूफिया उस हंगामे में शरीक हो जाते हैं। तो जब तक ये तुमसे अलग ना हो,
हकीकत में और सुलह का पैगाम न दें और अपने हाथों को न रोकें, तो फिर इनका हुक्म वही है जो पहले गिरोह का हुक्म था, फखुज़ूहुम, इन्हें पकड़ लेना, वक़्तुलूहुम, इन्हें कत्ल करो, हैसु सक़िफ़्तमूहुम, तुम जहां कहीं भी इन्हें पाओ इनसे लड़ना, व उलाइकुम, और ये ऐसे हरबी काफिर हैं, ये तो जंग के लिए खुद उतरे हुए हैं। तो ये लोग हैं अल्लाह ताला ने जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मुबीना, इनके खिलाफ लड़ने के लिए अल्लाह ने तुम्हें वाज़ेह दलील दे दी है, खुदा ने तुम्हें हुज्जत दी है, खुदा ने तुम्हें दलील दी है कि क्यों आखिर हम इनके खिलाफ लड़ना चाहते हैं। तो 4 गिरोह हो गए। पहला गिरोह वो जो गए हैं और वापस ना ईमान लाए और ना उन लोगों ने हिजरत की। एक अल्लाह ने कहा उन्हें पकड़ो, उन्हें कत्ल करो, उनसे लड़ो, इसलिए कि वो काफिरों के साथ जाकर मिल गए हैं, अब जब यहां आएंगे फितना फैलाने आएंगे। दूसरा गिरोह हुआ है कि उन काफिरों से तुम्हारी सुलह हुई भी है, वो जाकर उनकी पनाह में चले गए हैं, हमें उनसे अब कोई डर नहीं रहा, कोई तकलीफ नहीं, उन्हें छोड़ दो। तीसरे वो जो हकीकतन जंग से बेजार हो गए हैं, अब मुसलमानों को तकलीफ नहीं दे रहे, मत उनसे लड़ो। चौथा गिरोह वो है जो उनमें मुनाफिक हैं, कुफ्र में भी बज़ाहिर कहते हैं कि हमें नहीं लड़ना, लेकिन जब मुसलमानों को लड़ने का मौका आए मुसलमानों के खून का तो टूट पड़ते हैं उस पर। अल्लाह ने फरमाया इनका भी वही हुक्म है जो पहले का था, जो ईमान और हिजरत वाले नहीं लाए ना वो लोग, उनका भी हुक्म यही है कि जहां कहीं भी मिलते हैं तुम इन्हें कत्ल कर दो और इन्हें पकड़ लो, और उलाइका जअलना अलैहि व उलाइकुम, और तुम लोगों को जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मुबीना, अल्लाह ने बड़ी वाज़ेह दलील दी है, साफ सनद दी है कि तुम इन काफिरों को कत्ल करो। तो 4 किस्मों में से आप देखिए जो 2 किस्में हमने मुस्तस्ना की थी इल्लल्लज़ीना से, उसकी आयत के आखिर पर फरमाया फमा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, अल्लाह ने तुम्हें अब कोई राह नहीं दी, कोई इजाजत नहीं दी, ठीक है। और इसके आखिर पर फरमाया अल्लाह ने तुम्हें इजाजत दी, सुल्तानम मुबीना, वाज़ेह हुज्जत अल्लाह ने कायम कर दी। समझ आ गई, ठीक है। 4 किस्म के काफिर हो गए, 2 इसमें से मुस्तस्ना कर दिए, और जिन्हें खुदा ने मुस्तस्ना कर दिया था कि ये 2 कैटेगरीज दूसरे और तीसरे ग्रुप को तुम कत्ल नहीं कर सकोगे क्योंकि फमा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, और पहला और चौथा ये सारे हरबी काफिर हैं जो मुसलमानों के खिलाफ जंग करने आए हैं, लड़ने के लिए आए हैं। अब हरबी काफिर से तो लड़ाई होनी है, या तुम उसे मारो या वो तुम्हें मारे, तो इनके लिए सुल्तानम मुबीना अल्लाह ने बड़ी वाज़ेह दलील दी है। इससे मालूम होता है कि खून करना, कत्ल करना, किसी को मारना कोई इतनी आसान बात नहीं, जब तक कि पूरे ताल्लुकात पर गौर न किया जाए कि किसी भी मुल्क से हमारे कैसे ताल्लुकात हैं, फिर उनके साथ कैसे लड़ाई हो सकती है और किस हद तक हो सकती है। रहीम। अच्छा जनाब, सूरह निसा में अभी तक हम यहां पहुंचे हैं कि अल्लाह ताला ने काफिरों की 4 किस्में करार दी और यह बताया कि इनमें से कौन कौन से काफिर हैं जो काबिल कत्ल हैं और कौन कौन से काफिर हैं जिनको कत्ल नहीं करना। और इन चारों अक़साम को समझने का एक फायदा यह भी है कि पूरी दुनिया में इस वक्त जो काफिर हैं वो मुसलमानों को इन्हीं चीजों पर पकड़ते हैं, और इंटरनेट पे और मुख्तलिफ जगहों पर आप चले जाएं और आम तौर पर गुफ्तगू में भी काफिर जो हैं वो मुसलमानों पर ये एतराज करते हैं कि तुम लोग तो हमें मारना चाहते हो और तुम लोग तो कहते हो कि पकड़ो और कत्ल करो। हत्ता कि जिन्होंने काफिरों ने 1-2 नहीं, सैकड़ों नहीं, हजारों काफिर ऐसे हैं जिन्होंने कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ा है, तर्जुमा उसका पढ़ा है, और वो सब के सब काफिर इन आयात की वजह से कुरान पर एतराज करते हैं और वो कहते हैं कि अल्लाह ने तुम्हें ये बताया है। इसी तरह हिंदू ऐसे मिल जाएंगे जो इन आयात को, सिख ऐसे मिल जाएंगे जो इन आयात को पढ़ते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ने तुम्हारी किताब में ये कहा है कि इस तरह काफिरों को कत्ल करो। तो ये बात समझनी चाहिए, जैसे अल्लाह ने यहाँ पे 4 ग्रुप्स बताए हैं कि कौन कौन से हैं जिनके साथ तुम्हें लड़ना है और कौन से नहीं है जिनके साथ तुमने नहीं लड़ना, कौन से ऐसे हैं जिनसे नहीं लड़ना और ना ही वो तुमसे लड़ना चाहते हैं। तो जब आपके जहन में ये सारे ग्रुप्स होंगे तो फिर आप काफिर को जवाब दे सकते हैं कि भाई इस्लाम ने बुनियादी तौर पे काफिरों की सूरह निसा के इस मुकाम पे 4 तकसीमें की हैं। एक तो वो हैं जो हरबी काफिर हैं और वो उस वक्त में उन्होंने ना जिहाद किया, ना हिजरत की, ना ईमान कबूल किया और जाकर मुसलमानों के दुश्मनों से मिल गए। तो हरबी काफिर जो इस्लाम भी कबूल ना करे, उस वक्त तो हिजरत की शर्त थी, अब तो रही नहीं, तो जो इस्लाम कबूल ना करे और लड़ने के लिए, हमें मारने के लिए आए, तुम बताओ उसके साथ हम क्या करें। एक ग्रुप वो है। और दूसरा ग्रुप बिल्कुल आखिरी, जिसके मुतालिक अल्लाह ताला ने फरमाया कि ना तुम्हें वो छोड़ते हैं, ना सुलह का पैगाम भेजते हैं और ना ही जंग से बाज रहते हैं, बल्कि जहां कहीं भी मुसलमानों को कत्ल करने का हो ये भी उसमें कूद पड़ते हैं। तो ये इन काफिरों से पूछना चाहिए कि क्या ऐसे काफिरों से भी हम जंग करें या नहीं। तो हो गए। और 2 ग्रुप्स को अल्लाह ताला ने निकाल दिया, फरमाया ऐसे काफिर कि जिनके दिल तंग आ गए हैं लड़ने से और कहते हैं हम नहीं लड़ते, तो हम भी उनसे नहीं लड़ेंगे। और दुनिया में कई अक़वाम अब ऐसी काफिरों की हैं जो कहते हैं हम नहीं लड़ेंगे, तो नहीं लड़ते भी। और चौथे वो जो हमारे दुश्मन हैं, हमें मारना चाहते हैं, लेकिन किसी ऐसी मुमलिकत में जाकर पनाह ले ली है जहां पर वो लोग काफिर जो हैं उन्हें पनाह दिए हुए हैं, लेकिन उस काफिर कौम से हमारा मुआहदा यह है कि हम आपके मुल्क पे हमला नहीं करेंगे, नहीं लड़ेंगे। तो अब हम तो इतना रियायत इस्लाम कर रहा है कि वो कहता है बच्चे ये हमारे दुश्मन है, हमारे यहां लड़ने के लिए आए थे, मारने के लिए आए थे, इसके बावजूद तुमने पनाह दे दिया ना, ठीक है हम इसको कायम रखते हैं, हम नहीं लड़ते इनसे। तो ये दोनों ग्रुप्स निकल गए। तो अब दुनिया में काफिरों से खुद पूछ लें कि तुम बताओ अकलन हमें क्या करना चाहिए कि जो हम पे हमला करने लड़ने के लिए हमारे मुल्क में आए, हमसे भी छोड़ दें, उससे ना लड़े। ये चीज, ये जब कुरान को आप समझेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ये दीन कितनी सलामती का और कितना लॉजिकल है, कितनी अकल की बातें हैं कि जो तुम्हारे यहां लोग नहीं लड़ते तुम भी उनसे ना लड़ो।
سیدھی سادی باتیں ہیں، لیکن چونکہ مسلمانوں کو علم نہیں نہ ہوتا اس لیے پھنس جاتے ہیں، اور پھر یہ بھی علم نہیں ہوتا کہ کیا ہر کافر سے لڑنا ہے یا نہیں لڑنا. وہ سارے کافروں کو خود مسلمان بھی ایک ہی کیٹیگری میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ صاحب ایسے اور ایسے. اور یہ جو اقوام متحدہ کے معاہدات ہیں، یو این اے وغیرہ کے، یہ سب کی پابندی مسلمانوں کے لیے بھی ضروری ہے، کیونکہ جن اقوام نے آپس میں طے کر دیا ہے کہ ہم نہیں لڑیں گے وہاں نہیں لڑنا. اب چونکہ لڑائی میں قتل کی بات آ گئی تھی تو یہ عین ممکن ہے کہ کسی ایسی قوم کا قتل ہو جائے، کوئی فرد جس کو انہوں نے پناہ دی ہوئی ہے. عین ممکن ہے کہ ہماری اپنی آبادی میں کوئی ایسا کافر قتل ہو جائے جسے اسلامی حکومت نے جس کی ذمہ داری لی ہوئی تھی کہ ہم آپ کے خون جان مال کی تحفظ کرتے ہیں. تو 8 قسمیں ہو جاتی ہیں قتل کی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان کیا ہے. پہلے اس کو سن لیں پھر اس کے بعد ان آیات کو پڑھتے ہیں. قتل کی 8 صورتوں میں سے، بلکہ قتل کی بڑی 2 تقسیمیں تو پہلے کرتے ہیں کہ جان بوجھ کر قتل کرنا، اس کو کہتے ہیں قتل عمد، اور ایک ہے قتل خطا کہ غلطی سے قتل ہو گیا. قتل عمد جان بوجھ کے قتل کرنا، اور قتل خطا غلطی سے قتل کر دینا. 2 صورتیں ہو گئیں. پھر ان میں سے بھی ہر ایک کی 2 صورتیں. یہ ہے قانون کہ جس طرح وکیل بحث کرتے ہیں نا کہ ایک ایک نقطہ ایک ایک چیز دیکھتے ہیں، شریعت نے یہ چیزیں بتائی ہیں. ایک ایک نقطے پہ غور کرنا ہے کہ کیا کیا چیزیں ہیں. قتل عمد کی 2 صورتیں اس طرح بن جاتی ہیں کہ جیسے قتل عمد تو وہ ہے جس میں اعلی قتل سے کام لیا گیا، تیز دھار تلوار ہے، خنجر ہے، یہ ایسی چیزیں ہیں. اعلی قتل سے کام لیا گیا ہو، ارادہ قتل کا کر کے پھر اسے مارا گیا ہو، یہ ہے قتل عمد. اور شبہ عمد یعنی عمد کے قریب قریب اس کا شبہ. شبہ عمد اسے کہتے ہیں فقہا کی اصطلاح میں کہ دوسرے ذرائع اس کے قتل کے لیے استعمال کیے گئے. اور شبہ عمد جو ہے وہ قاتل کو فائدہ دیتا ہے. وہ کہتا ہے جی میرا ارادہ تو قتل کا نہیں تھا، میں نے تو اس کے لیے یہ آلہ استعمال کیا تھا، میں تو ڈنڈا مارا تھا، فلاں چیز ماری، اس سے کوئی مرتا تو نہیں ہے لیکن قضاءً کے مر گیا، اور ممکن ہے وہ سچ بھی کہتا. تو قتل عمد کی خود 2 قسمیں ہو گئیں کہ ایک قتل عمد جو قتل کے آلے سے قتل کام لیا گیا، اور دوسرا قتل ہے شبہ عمد. اور قتل خطا کی بھی 2 قسمیں ہیں. ایک قتل خطا جو غلطی سے قتل ہو جاتا ہے، اس کی پہلی قسم یہ ہے کہ غلطی انسان کے اپنے ارادے میں ہوئی. ارادے میں ایسے غلطی ہو گئی کہ دور سے ایک آدمی آ رہا ہے اور یہ سمجھا کوئی جانور ہے، اور اس شبے میں اس نے فائر کر دیا اور جان بوجھ کے قتل کر دیا. تو یہ قتل جو ہے خطا ہے. اس نے شکار کے لیے مارا اسی چیز کو جو وہ چیز ہے، لیکن جب موقع پہ پہنچا تو کوئی تو آدمی تھا. تو یہ جو چیز ہے قتل خطا ہے. اور قتل خطا کی ایک کسی کی اور مثال آپ دیکھیں. جیسے وہ سمجھا کہ یہ حربی کافر ہے جو آج کل اترے ہوئے ہیں لڑنے کے لیے ہمارے ملک میں، جنگل میں جا رہا تھا، اس نے کہا یہ تو وہی کافر ہے اور مسلمانوں کے روپ میں پھر رہا، اور اس نے اسے قتل کر دیا اور حقیقت میں وہ مومن تھا. تو اسے کہیں گے کہ یہ قتل خطا ہو گئے. اور قتل خطا کی دوسری قسم وہ ہے جس میں خود قتل میں غلطی ہو جائے، عمل میں غلطی ہو جائے. یعنی اس نے کیا کیا، ایک جانور کی طرف فائر کیا اور پتہ ہے وہ جانور ہے، اور گولی غلطی سے اچک کے کہیں اور جا لگی اور کوئی مر گیا. کیا اس نے جانور کو ہی فائر تھا اور وہ جانور بھاگ گیا، اس کا بھی ثبوت ہو گیا. تو کسی انسان کو جا لگی گولی. تو یہ جو قتل ہے یہ قتل خطا کی دوسری قسم ہے. تو قتل کی 4 گویا قسمیں ہو گئیں. ایک قتل عمد ہو گیا، ایک شبہ عمد ہو گیا، اور ایک قتل خطا ہو گیا. اور قتل خطا کی چوتھی قسم کہ اس نے تو صحیح کیا لیکن جو غلطی سے گولی کہیں اور چا لگی. یہ 4 قسمیں ہیں. خود قتل میں فقہا نے 4 قسمیں قرار دی ہیں کہ آخر جس کو قتل کیا ہے وہ ہے کون. مقتول کی بلکہ 4 قسمیں کہیے. مقتول جو ہے وہ یا تو مومن ہے، اور یا پھر وہ کافر ہے حربی جنگ کے لیے آیا ہوا ہے، اور یا پھر ایسا کافر ہے جسے آپ نے پناہ دے دی ہے، ذمہ ہے، جس کی پناہ کا آپ نے ذمہ لیا ہے، آپ کے ملک میں ہے، دوسرے ملک میں چلا گیا ہے، یا آپ کے اپنے ملک میں ہے، ذمہ ہے. تیسرا اور چوتھے کافر ایسے ہیں جو مستأمن ہیں، امن سے رہنا چاہتے ہیں، امن پسند قوم ہے، آپ کے ساتھ بھی امن میں رہنا چاہتے ہیں، معاہدہ ہو گیا ہے کہ ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے. تو یہ 4 قسم کے مقتول ہو سکتے ہیں. باقی 5ویں کون سی قسم ہوگی؟ یا تو وہ مومن ہے اور یا حربی کافر ہے، اور یا ایسا کافر ہے جو دوسرے ملک میں سلامتی سے رہنا چاہتا ہے، آپ کے ساتھ جنگ نہیں کرنے چاہتے، معاہدہ ہو گیا. 3 اور چوتھا وہ جو آپ کے اپنے ہی ملک میں ہے لیکن یہ کہ ہے وہ کافر تو آپ نے ذمہ لیا ہوا ہے. تو 4 قسم کے ہو گئے نا، اور کوئی 5ویں قسم بنتی نہیں ہے لڑائی میں. تو یہ 4 قسم کے ہو گئے. اب ان 4 کے قتل جان بوجھ کے بھی ہو سکتے ہیں اور خطا سے بھی ہو سکتے ہیں. تو جو خطا سے ہو سکتے ہیں اور جان بوجھ کے ہو سکتے ہیں 2 قسمیں ہو گئی تھیں. تو 4 کو 2 سے ضرب دے دیجئے، یہ 8 قسم کے قتل بنتے ہیں، اور 8 کے حکم الگ الگ. سمجھے؟ اس طرح تقسیم ہوتی ہے. اور اس سے آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا کہ شریعت کے نظام کوئی کھیل نہیں ہے بچوں کے. ایک ایک چیز ایک ایک فعل پہ فقہا نے بحث کیا ہے. ایسے ہی نہیں مسلمان 1100 برس حکومت کرتے. اور اسی لیے یہ جو جہانگیر نے فیصلہ کیا تھا وہ حربی کے متعلق نہیں کیا تھا، وہ ذمی کے متعلق اس کے زمانے میں فیصلہ کیا گیا. ذمی تھا اور قتل اس میں ہو گیا تھا. تو ذمی کافر کا قتل عمد اور ذمی کافر کا قتل خطا، ان دونوں میں فرق ہے. اور ذمی کافر کا قتل عمد جو تھا اس میں مسلمان سے وہ لیا جائے گا قصاص،
آگے آتے ہیں احکامات. Islam 360. تو جہانگیر کے زمانے میں جو قتل ہوا تھا نور جہان سے، تو قاضی نے اس پہ یہ فتویٰ دیا تھا کہ یہ قتل عمد ہے اور اس کے عوض میں نور جہان کو قتل کیا جائے. تو جہانگیر نے صاف اس پہ دستخط بھی کر دیے. اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے. اور نور جہان نے جب اس سے کہا کہ کیا کر رہے ہو، تو اس نے کہا یہ شریعت ہے، اس میں دخل نہیں دے سکتا، مجھے حکومت کرنی ہے ہندوستان میں، Islam 360. کچھ نہیں ہو سکتا. تو نور جہان نے کہا کیا کروں؟ اس نے کہا یہی ہو سکتا ہے کہ قاضی سے رجوع کرو، باقی قانونی طور پہ چونکہ تم نے قتل کیا لہٰذا اس کے عوض میں تم ماری جاؤ. وہ قاضی کے پاس گئی اور قاضی سے پوچھا تو انہوں نے کہا اس کے ورثاء سے پوچھو، اگر وہ دیت قبول کریں تو ٹھیک ہے، فیصلہ ہو جائے گا پیسے پہ. اور وہ پیسے پہ جب فیصلہ ہوا تو جہانگیر نے خود لکھا ہے کہ وہ گھر آئی اور اس نے مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ وہ پیسے پہ مان گئے ہیں. تو میں جب علیحدہ ہوئی سب سے تو میں اس کے پاؤں پہ گر گیا اور پاؤں پکڑ لیا. میں نے کہا اگر تجھے کچھ ہو جاتا تو پھر میں کیا کرتا. دل اتنا ہی ہوتا ہے محبت کرنے والوں کا. دیکھو ذرا، اور لکھا ہے دیر تک روتا رہا کہ اگر نور جہان کو کچھ ہو جاتا تو میں کیا کرتا. یہ ہے، لیکن قانون کی بالادستی اور عدل ہر جگہ رہا. Islam 360. ہر جگہ مسلمانوں نے عدل کو قائم کیا ہے، اسی لیے تو حکومتیں چلتی رہیں. اور جب عدل مٹ گیا دنیا سے، انہوں نے مٹا دیا، پھر خدا نے بھی حکومتیں ان سے چھین لی. یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ حکومت کرے. ان 8 قسموں میں 4 تو بہت آسان ہے. مومن کا قتل عمد، جیسے یہ جہانگیر کی مثال دی نا نور جہان کہ جان بوجھ کے قتل کیا ہے، اس کا حکم سورہ بقرہ میں گزر گیا کہ یا قصاص ہے یا دیت، یا تو اس کے عوض میں قتل کر دیا جائے گا یا پیسے لے لو، صلح ہوگی. قتل خطا جو ہے وہ یہاں آ رہی ہے، ابھی اس کو پڑھتے ہیں، یہ 92 نمبر آیت میں آ جائے گی. تیسری قسم حربی کافر جو جنگ کے لیے آیا ہوا ہے، بس اس سے لڑنا ہے، یا وہ مار لے یا آپ مار لیں. تو جب حربی کافر جو جنگ کے لیے آیا ہوا ہے جان بوجھ کے اس کو قتل کرنا جائز ہے، تو خطا سے تو ویسے بھی ٹھیک ہے، غلطی سے اگر مارا گیا تو ویسے بھی ٹھیک ہے، کیونکہ مارنا ہی تو ہے، لڑنے ہی تو آئے ہوئے ہیں. Islam 4 قسمیں نکل گئیں. 5ویں قسم اس کی یہ ہے کہ ذمی کافر ہے اور جان بوجھ کر اس کو کسی نے قتل کر دیا ہے، تو مسلمان سے اس کے عوض میں قصاص کیا جائے گا، مسلمان کو بھی قتل کیا جائے گا. اور زیلعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر حدیث نقل کیا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی کیا. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ہاں بھی آئے گا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس مسلمان کے قتل کا حکم دیا تھا. فرمایا ہم نے ان سے ان کی جان اور مال کی ذمہ داری لی ہوئی ہے، تو اسلامک اسٹیٹ میں کسی غیر مسلم کو آخر کیوں قتل کیا جائے گا؟ ذمیوں کے جو حقوق ہیں شریعت نے دیے، ان میں سے ایک حق یہ ہے کہ وہ قتل نہیں کیا جا سکتا. اور زیلعی رحمۃ اللہ علیہ نے ہدایہ کی احادیث کی جو تخریج کی ہے، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جیسا جب حدیث میں اس آدمی کے مقام پہ نظر کریں تو آدمی اگر سر اٹھا کر دیکھے تو اپنی ٹوپی زمین پہ گر جائے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جیسے آدمی امام زیلعی رحمۃ اللہ علیہ پہ فدا ہیں اور چھپ گئے ہیں. جو احادیث زیلعی نے نقل کی ہیں حافظ ابن حجر اس پہ اعتراض نہیں کر سکے. تو ذمی کافر اس کو اگر قتل کیا جائے گا اسلامک اسٹیٹ میں، مسلمان نے قتل کیا ہے، مسلمان کو اسی عوض میں قتل کیا جائے گا. کتنی قسمیں ہو گئی؟ 5. چھٹی یہ ہے کہ اگر ذمی کافر ہے اور خطا سے قتل ہو گیا تو اس کا حکم بھی یہیں آ رہا ہے، ابھی ان آیات میں پڑھتے ہیں، جہاں اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ ایسی قوم ہے کہ تمہارے اور ان کے درمیان معاہدہ اور وہ جو ہے کافر امن پسند ہے، دوسرے ملک میں ہے جن کے اور ہمارے درمیان معاہدہ ہوا ہے کہ ہم جنگ نہیں کریں گے، اگر اس میں کسی مسلمان نے ان کے کسی کافر کو قتل کر دیا تو دیت واجب ہے حنفی فقہا کے نزدیک، خون بہا دینا، پیسے دینا. اور اگر وہ خطا سے قتل ہو گیا تو خطا کا حکم یہیں آ رہا ہے آگے ان آیات میں. یہ 8 قسمیں ہو. پھر دوہرا دیتے ہیں کہ مومن ہے اس کی 2 قسمیں بن گئیں، قتل خطا ہوا اور قتل عمد. قتل عمد اگر ہو گیا مومن کا تو اس کے عوض میں یا تو قصاص میں قتل ہوگا یا دیت ہوگی، خون بہا ادا کیا جائے گا. اور اگر قتل خطا ہو گیا تو قتل خطا کا حکم آ رہا ہے ان آیات میں. حربی کافر ہے، اگر جان بوجھ کے کسی نے قتل کیا ہے تو ہونا ہی ہونا ہے، اور اگر غلطی بھی ہو گئی ہے تو بھی ٹھیک ہے، اس لیے کہ وہ لڑنے کے لیے. اور 5ویں قسم ذمی کافر کی ہے جس کا مسلمانوں نے معاہدہ کیا، عہد لیا، اور اگر قتل ہو جائے گا تو مسلمان اس کے عوض میں قتل کیا جائے گا، اور وہ کافر ہے اور کافر کے عوض میں مسلمان قتل ہوگا. اسلام نے اتنی چھٹی نہیں بھی دی جتنی مسلمان سمجھتے ہیں کہ ہم جس کافر کو چاہیں مار دیں. کافر کا خون جب وہ حربی نہ ہو اس کی بھی عزت اور احترام. اور اسی طرح اگر وہ غلطی سے قتل ہو گیا ہے ذمی، اس کا حکم یہاں آ رہا ہے. اور جس قوم کے درمیان اور آپ کے درمیان امن کے معاہدے ہو چکے ہیں وہاں اگر قتل ہو گیا ہے تو دیت دینی واجب ہے، پیسے ان کو پہنچائے جائیں گے. اور اگر وہ خطا ہو گئی ہے تو خطا کے لیے پھر یہیں پہ حکم آ رہا ہے ان آیات میں. یہ 8 قسمیں ہو گئیں. اور ان چیزوں کو پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ آپ ان اقوام میں رہ رہے ہیں جہاں نت نئے اعتراضات وہ اسلام پہ کرتے ہیں کہ اسلام نے فلاں چیز کا کیا کیا ہے، فلاں چیز کا. جب مسلمان کو یہ پتا ہوگا، قرآن پڑھا ہوا ہوگا، تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ کافر کے لیے اسلام نے یہ اجازت نہیں دی کہ بس جہاں کافر ہیں چڑھ دوڑو. ان کے قتل کرنے میں بھی بہت سی چیزیں ہیں، بہت سے احکامات ہیں کہ قتل ہو بھی سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. سمجھ آئے؟ جو اپنے ملک میں کافر رہ رہے ہیں اسلامک اسٹیٹ میں وہ تو حربی ہو ہی نہیں سکتے. ان کے تو درمیان اور آپ کا معاہدہ ہے کہ آپ انہیں آرمی میں نہیں بھیجیں گے. تو جو آرمی میں نہ بھیجنا ہے اس کی وجہ سے ان کی جان محفوظ رہی نا. تو جب جان محفوظ رہی تو ٹیکس نہیں اسلامی حکومت میں رہنے کا، کیونکہ اسلام نے انہیں مستثنا کر دیا ہے کہ تمہارے سامنے کافر قوم ہے، تم بھی کافر ہو، تو ہم نہیں کہتے کہ تم اپنی قوم والوں کے خلاف جا کر لڑو، مت لڑو.
لیکن ہماری مملکت نہیں رہنا چاہتے ہو تو امن سے رہو گے. فوج کا یہ جو نظام ہے اس سے تم مستثنا کرا دیے گئے ہو چونکہ جنگ سے، لہذا تم ٹیکس پے کرو. وہ چیز وہ تو ہر بھی ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے. قتل خطا جو ہے اس کا حکم اور ہے. قتل عمد جو ہے جان بوجھ کر اس نے قتل کیا نا مومن نے، تو وہ اس کو تو حکم گزر چکا کہ قصاص میں سے بھی قتل کیا جائے یا پیسے لے لے. اور دوسری صورت قتل خطا کیا جیسے ڈنڈا چلایا کسی اور طریقے پہ، شبہ عمد جو تھا اس کی آ رہی ہیں آگے تفصیل ان آیات میں آ رہی.